बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जंग के हवाले से कल जो अमरीकी सदर कह रहे थे ना कि ये तकरीबन जंग खत्म हो चुकी है, वेरी कंप्लीटली वाली बातें लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे या अबाउट टू फिनिश वाला लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे। आज उसके ऊपर अमरीकी मीडिया के अंदर पता चला है कि ये जनाब का कमाल नहीं है, बल्कि ये ईरान के जो नए लीडर हैं मुज्तबा खामनाई, उनके हवाले से है। आज दो मुख्तलिफ अखबारात ने मुख्तलिफ बातें लिखी। एक खबर ये है कि अमेरिका के सदर का ख्याल ये था कि खामनाई साहब को शहीद किया जाएगा। ईरान क्या करेगा कि ईरान डर जाएगा, और अगर ईरान कोई नया सुप्रीम लीडर लेकर भी आएगा तो इस लिहाज से लेकर आएगा कि जो अमेरिका की मर्जी के मुताबिक हो, जिसकी पॉलिसीज मॉडरेट हों, और अमेरिका को ये तासुर दिया जाए कि हम मजीद लड़ाई नहीं चाहते। एक बात। दूसरी बात उनकी ये थी, जो आज अमेरिका का मीडिया बता रहा है कि ईरान के अंदर से बगावत कह लीजिए, अपराइजिंग का लफ्ज इस्तेमाल कर लीजिए, वो शुरू हो जाएगी तो हमारे लिए काम आसान हो जाएगा। ये दोनों चीजें नाकाम हो गई। यही ईरान के वजीर खारजा भी कह रहे थे कि प्लान ए नाकाम हो गया भाई, बाकी प्लान्स भी ले आए, वो भी नाकाम हो जाएंगे। लेकिन आज वॉल स्ट्रीट जर्नल ने जो खबर दी है वो जरा ज्यादा इंपॉर्टेंट है। उनके मुताबिक ट्रंप के कुछ एडवाइजर्स उसको ये कह रहे हैं, जो लिखा कि सम ऑफ ट्रंप्स advisors are privately urging him to plan an exit from the Iran war। उनके मुताबिक उनके कुछ सेक्रेटरी जो हैं उनको जाती तौर पे इस चीज के ऊपर कायल कर रहे हैं या उनके ऊपर जोर दे रहे हैं कि भाई इस जंग में से निकलो। अब क्यों निकले? क्योंकि ऑयल प्राइसेस बहुत ऊपर जा रही हैं, नंबर वन, और उसके साथ डिक्लाइनिंग पब्लिक सपोर्ट। आपको याद होगा जंग शुरू हुई 43% सर्वे था, जंग के अगले 24 से 48 घंटों के अंदर वो जो सपोर्ट थी वो 60% उसके खिलाफ चली गई, इस जंग के खिलाफ। अभी कोई नया पोल आया नहीं है, आएगा तो बताएगा कि अमेरिकी इस जंग के खिलाफ है या नहीं है। अच्छा, आगे जी, पोटेंशियल पॉलिटिकल बैकलैश कुड हर्ट हिम एंड रिपब्लिकन्स। आगे मिड टर्म इंतखाबात आ रहे हैं, तो उन मिड टर्म इंतखाबात के अंदर उनका ख्याल ये है कि आप जो है इस सारे सिनेरियो के अंदर अगर आप जंग के अंदर रहे तो कहीं ऐसा ना हो कि मिड टर्म इलेक्शंस ही हार जाएं। अब मुझे बताइए कि अब ऐसा अगर हो आप जंग जीत रहे हो तो कौन सा मुल्क है जो जंग का जश्न नहीं मनाना चाहेगा? तो अब आगे उन्होंने लिखा कि दे वांट हिम टू फ्रेम द मिलिट्री ऑपरेशन एज ऑलरेडी सक्सेसफुल एंड बिगिन वाइंडिंग इट डाउन बिफोर इट बिकम्स अ प्रोलॉन्ग कॉन्फ्लिक्ट। अब उनके मुताबिक इसको यूं फ्रेम किया जाए कि हमने ऑलरेडी जंग जीत ली है, हमें मजीद जंग लड़ने की जरूरत नहीं है। यही अल्फाज अमरीकी सदर कल से इस्तेमाल कर रहे हैं कि हमने नेवी तबाह कर दी है, हमने उनकी एयरफोर्स तबाह कर दी है, उनके पास कुछ है ही नहीं है, हमारी जो अफवाज हैं वो अमेजिंग के लफ्ज वो इस्तेमाल जो अमेरिका के सदर का एक पूरा स्टाइल है, ग्रेट, इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करते हुए। लेकिन अब अंदर खाते जो चीज चल रही है वो उनके सामने है और उनको कहा जा रहा है कि भाई ये आपके गले पड़ जाएगी। अब मैं आपके सामने एक चीज और रखना चाहता हूं कि आज जो एक्सिस न्यूज अमेरिका का है उसने ये बताया कि जब ये जंग शुरू हुई ना लास्ट अगस्त में, जब इन्होंने मई जून जुलाई के अंदर मार खाई थी, तो फिर अगस्त के अंदर इनको यूक्रेन ने कहा कि देखो हम ईरान का जो शाहिद ड्रोन है, चूंकि वो इस्तेमाल करता है रूस भी, तो हमें बड़ा तजर्बा है, तो हम आपके साथ मिलकर ना सिर्फ उसके हवाले से उसको इंटरसेप्ट करने के ऊपर काम कर सकते हैं, बल्कि ज्वाइंट प्रोडक्शन के ऊपर काम करें। तो इतलात ये है जो अमेरिका का मीडिया कह रहा है कि ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने इस ऑफर को उस टाइम के ऊपर डिसमिस कर दिया, और फिर अब जब खुद ये अपनी कांग्रेस के सामने मानते हैं और ग्राउंड पे भी रिजल्ट ये है कि ईरान के जो ड्रोन्स हैं वो इनको बहुत महंगे पड़ रहे हैं। एक, ये उसको इंटरसेप्ट नहीं कर पा रहे, नंबर टू, इनकी जो फौज है उसका इतना ज्यादा कॉस्ट आ रही है, तो अब इनके मुताबिक इन्होंने खुद जो है उसको राब्ता किया यूक्रेन को और उनसे कहा है कि आप आए और आप हमारी मदद करें। इसको कहते हैं थूका हुआ चाटना, इसको कहते हैं कि 100 जूते भी खाना, 100 प्याज भी खाना, कि वही यूक्रेन जो आपकी तरफ देखता था आज वो यूक्रेन जो है वो इस हवाले से आप उसको कह रहे हैं। चलें आगे चलते हैं। वॉशिंगटन पोस्ट ये कहता है कि जो द पेंटागन स्पेंट अबाउट $5.6 बिलियन ऑन मुनीशन इन द फर्स्ट 2 days ऑफ यूएस स्ट्राइक्स ऑन ईरान। उनके मुताबिक, वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक अमेरिका ने पहले दिन के 2 दिन की जंग के अंदर $5.6 अरब, इज अ ह्यूज अमाउंट, वो असलहे के ऊपर, बारूद के ऊपर या जो कुछ भी इस्तेमाल किया गया उसके ऊपर लगा दिया। जिसके बाद अब ये जा रहे हैं अपनी कांग्रेस के पास कि मेहरबानी करें, हमारे जो स्टॉक्स हैं वो खत्म हो रहे हैं और अगर हमने जाना है तो हमें एडिशनल डिफेंस फंडिंग चाहिए। और ये है इनका ग्राउंड के ऊपर सिनेरियो। अब चलते हैं आगे। अब मीडिया के अंदर क्या खबरें चलाई जा रही हैं? मीडिया के अंदर खबरें ये हैं
کہ فائنینشل ٹائمز کہتا ہے جی جو ایران کے آفیشلز ہیں نا، اسرائیل کے جو آفیشلز ہیں وہ ایک بڑی پرولونگ ملٹری کیمپین تیار کر رہے ہیں، اگر ایران والی جنگ ختم ہی ہو گئی تو وہ حزب اللہ کے خلاف چیزیں کریں گے۔ لیکن میں آپ کے سامنے N12 چینل کے حوالے سے خبر دینا چاہتا ہوں، لکھا جی ایٹ شیبا ہاسپٹل the death was pronounced of the critically injured person from the missile strike at the construction site in Yehud۔ اب ان کے مطابق N12 چینل جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کر رہا ہے کہ ان کے ملک کے اندر جو ہے وہ وہاں پر ایک ہلاکت ہوئی اور اس ہلاکت کو شیبا ہاسپٹل کے اندر رپورٹ کیا، لیکن ظاہر ہے کہ میڈیا کے اندر یہ چیز نہیں آئے گی۔ آگے چلتے ہیں۔ اگلی بات کہ آج اس وقت جو رپورٹ ہو رہی ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسرائیل جو ہے اس نے اس کے جو پرائم منسٹر، اس نے اپنے جو کلوز ایڈز ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی ہے، مشاورت کی ہے۔ اب رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ نیتن یاہو ٹو دی ہیڈز آف لوکل اتھارٹیز لاسٹ نائٹ، اس نے آخری رات اپنے کچھ قریبی ساتھیوں سے بات کی اور کہا ہے کہ I don't know how long the campaign will continue۔ اس نے کہا مجھے نہیں اس چیز کا اندازہ کہ یہ جنگ کتنی لمبی چلے گی۔ It's not that I know and I'm not telling you۔ اس نے کہا اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ میں جانتا ہوں لیکن میں آپ کو نہیں بتا رہا، مجھے خود اندازہ نہیں ہے۔ لیکن آج ان کی صورتحال یہ ہے کہ رائٹرز نے دعویٰ یہ کیا کہ اسرائیل is trying to inflict maximum damage in Iran before the window for further strikes closes, assuming Trump could end the war at any time۔ ان کو یہ پتا ہے کہ امریکہ یہ شکست کھا رہا ہے تو یہ جنگ کسی بھی وقت جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، تو وہ اسرائیل زیادہ سے زیادہ ان کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ جتنا زیادہ نقصان پہنچایا جا سکے وہ نقصان پہنچایا جائے۔ آج اس حوالے سے کچھ چیزیں ہوئیں اور وہ کیا تھی؟ وہ یہ ہوئی کہ یہ خبر ساتھ جو تہران ہے اس نے کچھ لوگوں کو بتایا اور انہوں نے یہ بتایا کہ ہمیں رات یوں لگ رہا تھا کہ رات میں دن ہے کیونکہ اتنی زیادہ بمباری یہ کر رہے تھے، اور لیکن اس کے بیچ میں ایسا نہیں ہے کہ صرف یہ کر رہے ہیں، ایران بھی بھرپور ڈیمیج کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ ایران نے آج بھی اسرائیل کے اوپر میزائل فائر کیے، میں نے آپ کو ہلاکت کے متعلق بتا دیا، قطر کے اوپر کیے ہیں، متحدہ عرب امارات کے اوپر کیے ہیں، اور وہ کنٹینیوٹی کے ساتھ کر رہے ہیں۔ ابو ظبی کے اندر جو ایک انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہاں پہ ایک آگ لگی ہے ان کے ڈرون کی وجہ سے۔ لیکن ان ساری باتوں سے ہٹ کے خبر اس وقت یہ ہے کہ جو خود ویسٹرن میڈیا بتا رہا ہے، جو سیٹلائٹ امیجز آئی ہیں ان کے بعد جو قطر کے اندر العدید ایئر بیس ہے وہاں پر ان کی جو سیٹلائٹ ڈشز ہیں ان کو اور جو کمیونیکیشن کا انفراسٹرکچر ہے اس کو نقصان پہنچا ہے، اس میں ان کے کئی اینٹینا جو ہیں اور سیٹلائٹ جو ایریز ہیں وہ تباہ یا ان کو شدید متاثر کیا گیا ہے۔ یہ ان کے امریکہ کے اڈوں کے اوپر ہے۔ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ جناب انہوں نے اسرائیل کے اندر ان کا پورا جو کمیونیکیشن کا سیٹلائٹ کا سسٹم ہے اس کو تباہ و برباد کیا ہے۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اگلی بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے آج ایک اور بات کی ہے، ایسے میں جب آج امریکہ کے ایک اور فوجی کا تابوت جو ہے وہاں پر پہنچا ہے اور یہ 7ویں امریکی فوجی کا جو رپورٹڈ ہے، ابھی بہت کچھ ہوگا، اور امریکہ میں جب ایک تابوت فوجی کا پہنچتا ہے تو اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اچھا، اب اس حوالے سے ایران کے حوالے سے آج جو وہ اسرائیل کہہ رہا ہے نا کوئی زیادہ ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ان کو لگتا ہے کہ کسی بھی وقت ایران کے حوالے سے ٹرمپ جنگ ختم کر سکتے ہیں۔ آج ٹرمپ نے کہا ہے کہ دیکھیں جی وہ نا ایران سے مزید بات چیت کی تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے لیکن بات ہو سکتی ہے۔ یعنی آپ سادہ لفظوں میں کہیں کہ دیکھیں مجھے پانی کی کوئی طلب تو نہیں ہے لیکن ہاں میں پانی پی سکتا ہوں۔ بھائی آپ کو طلب نہیں ہے تو پانی کیوں پیئیں گے؟ اب آپ کو ضرورت نہیں ہے تو آپ ایران سے کیوں بات چیت کریں گے؟ لیکن بات تو کہہ رہے ہیں جی ہو سکتی ہے لیکن اس کا انحصار شرائط پر ہے۔ یہ وہی خبر ہے جو کل اسرائیل کا میڈیا دے رہا تھا کہ دیکھیے امریکہ تیار نہیں ہے جنگ کے اوپر، لیکن نا ایک چیز ہو سکتی ہے، آپ نا پیغام بھیج سکتے ہیں جنگ بندی کا، اور پیغام بھی کیا کہ آپ امریکہ کی شرائط کے اوپر آپ ہم سے جنگ بندی کریں۔ بھائی وہ جنگ ہار رہے ہوتے تو ہوتا نا، جب آپ کو وہ شکست دے رہے ہیں یا آپ کے سامنے دلیری سے کھڑے ہیں تو وہ آپ کی بات کیوں سنیں گے؟ یہ تو آپ کو سوچنا چاہیے۔ یہ اب تک کی جناب اپڈیٹس ہیں، اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔